वन क्लिक करो। हो गया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम लब्बैक या हुसैन लब्बैक या ज़ैनब लब्बैक या अमीरुल मोमिनीन। इस वक्त मैं मौजूद हूँ जिस मकाम पर, सामने मेरे दरबार शाम है, पीछे मेरे बाजार शाम है। आपको ज़ियारत कराता हूँ एक ऐसी बाजार है जहाँ पर आले रसूल की तौहीन की गई, उनको गिरफ्तार करके एक ही रसूल तमाशाइयों को इकट्ठा करके मारा गया। जब भी कोई मौला सज्जाद से पूछता, मौला सबसे ज़्यादा तकलीफ कहाँ, इसी बाजार को याद करके, इसी बाजार को याद करके मौला सज्जाद रोते और कहते अशाम अशाम अशाम। अल्लाह अकबर। अल्लाह की कसम आज भी ये बाज़ार ऐसी है कि कोई शरीफ खातून इस बाज़ार से गुजरना उसका मुश्किल है, महाल है। आप देखिएगा, मैं जहाँ से गुजरूँगा, दिन होता तो या ज़्यादा देखते। ये सामने दरबार यजीद है, जिससे आज के मुसलमान जामे उमवी कहते हैं, जहाँ पर इस मस्जिद में खड़े होकर यजीद ने शराब पिया और सर हुसैन की तौहीन की, आले रसूल को गिरफ्तार करके आए। ये पूरी दरबार है, मैंने यूट्यूब पे लाइव चलाई है कुछ देर पहले, शाकिर अली नजफी पे देखें। और ये बाजार शाम, अल्लाह अकबर। रात के इस पहर आपने किसी को भी कहीं पर भी नहीं देखा होगा कि ये मंजर इस तरह दिखाया हो रात के पहर में। मैं आया हूँ आपको बाजार शाम को सुकून से दिखाने के लिए। यहीं पे 18 मुख्तलिफ रवायात हैं, कई घंटों तक आले रसूल, अली की बेटी, जहरा की बेटियाँ कई घंटों तक यहाँ पर खड़ी रही और इस दरबार को शाम को सजाया गया। आप देखें यहाँ पर इस मस्जिद के सामने अभी भी म्यूज़िक चलते हैं, अभी भी ऐसी ऐसी ख़वातीन आती हैं नंगे सर, अभी भी ऐसे ऐसे मंजर आपको देखने को मिलेंगे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। पर्दे का कोई नाम नहीं, मुसलमानों का खैर है। इस मस्जिद का अभी भी जो कह रहे हैं मस्जिद है, आप देखें इसका एहतराम क्या है कि नंगी ख़वातीन यहाँ पर मस्जिद में भी दाखिल होती हैं, अधूरा पर्दा करते हुए, जबरन पर्दा करते हुए। वो बाहर का जो माहौल है, यही वो बाज़ार है जहाँ पर मेरे मौला सज्जाद अलैहिस्सलाम याद करके कहते थे, कोई पूछता मौला आपको सबसे ज़्यादा तकलीफ़ कहाँ हुई, आप कहते अशाम अशाम, फिर खून के आंसू रोते। एक शख्स ने पूछा मौला शहादत तो आपकी विरसा है, सादात का विरसा है शहादत। फिर मौला सज्जाद ने फरमाया, ये सवाल करने वाले तूने इंसाफ नहीं किया। क्या क्या उफ़ी अम्मा और माओं के साथ बेपर्दगा जाना और इन शराबियों के बीच में जाना भी क्या हम नबियों और हमारी आइमा इमामों के विरसे में है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये कैसे शामी हैं, किस तरह के मुसलमान थे कि जिन्होंने आले रसूल की इतनी तौहीन की। अल्लाह मान अल्लाह फीज़। बाजार शाम देखते जाएं कितनी बड़ी है, और उस वक़्त भी कितने तमाशाई थे, अल्लाह ही जाने। यहाँ पर जो गुजरी है, जब भी जनाब ज़ैद मौला सज्जाद का बेटा अपने बाबा को देखता कि खून के आंसू रोते हुए, पूछता बाबा ये खून के आंसू क्यों, तो आप फरमाते बेटा जो आपके बाप ने देखा शाम में, अल्लाह किसी को ना दिखाए। फिर कहते अशाम अशाम अशाम। आज भी इसी दरबार के अंदर 7 आज़ानें दी जाती हैं। वो 7 आज़ानें इसके लिए कि जब मौला सज्जाद ने अपना तारुफ करवाया, क्योंकि यजीद ने तारुफ करवाया था कि हम बागी को गिरफ्तार करके आए और उनके साथ हमने ये बेसुलूकी की है, मगर दरबारियों ने कहा कि एक मरतबा इस बागी को भी बोलना दिया जाए। जब मेरे मौला सज्जाद ने खुतबा दिया और फरमाया कि मैं रसूल खुदा का, जमजम सफ़ा का बेटा, हमें नमाज कुरान का बेटा, मैं हुसैन अली का बेटा, तो सब मुसलमानों ने कहा कि यजीद तूने तो कहा था कि ये बागी हैं, इस्लाम से इनका कोई ताल्लुक़ नहीं है, तू क्या आले रसूल को गिरफ्तार करके आया। बस यही कहना था कि 7 आज़ानें दी गई। ये आज़ानें सुने दरबारें, ये आज़ान देते थे और आले रसूल को गिरफ्तार करते थे। उस वक़्त भी यही था, नमाजें पढ़ते थे, आज़ानें देते थे, मगर हुसैन का सर नेज़े पे था। अल्लाह अकबर। मगर अकबर का सर नेज़े पे था, मगर अब्बास का सर इसी यहाँ पर नेज़े पे था। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर।
یہ کیسے مسلمان ہیں کہ رسول اللہ کی توہین کرتے ہیں اور اس کی آزانیں دیتے ہیں اس کے نام کی. ان کی نمازیں ان کے منہ پہ مارے جائے گی. جنہوں نے امام حسین کا احترام نہیں کیا اور نماز پڑھتے رہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ظلم کی انتہا اہل بیت کے ساتھ. اس ویڈیو کو شیئر کریں، پوری دنیا کو دکھائیں کہ شاکر بھائی نے بازار شام دکھائی ہے جہاں پر کسی غیرت مند کا گزرنا مشکل ہے. وہاں پر بی بی فاطمہ زہرا کی بیٹی زینب کیسے گزری. کہا جاتا ہے، راوی کہتے ہیں، ہم نے سنا، ہم نے دیکھا کہ جب بھی علی کی بیٹی زینب نانا کی قبر پہ جاتی، عباس نکلتے پرندوں کو اڑا دیتے. مولا عباس نکلتے اعلان کرا دیتے کہ اس گلیوں سے ان راستوں پر کوئی بھی نہ آئے. آج علی کی بیٹی زینب نکلے گی 18 بھائیوں کے ساتھ. آپ نانا کی قبر پہ جاتے ہیں. نہ جانے شام کا وہ سفر کیسے. اب مولا سجاد سے کہیں پہ بھی پوچھا گیا، مولا آپ کو تکلیف؟ آپ نے نہیں کہا کہ میرے بابا کو قتل کرتے وقت مجھے تکلیف، میری بہن سکینہ کو مارتے وقت. آپ روئے، مگر جب تکلیف زیادہ پوچھی تو آپ نے کہا الشام الشام الشام. کچھ ایسے جملے میں پڑھ ہی نہیں سکتا. نہ علماء کو اجازت ہے، نہ ذاکر کو اجازت ہے. جو میرے مولا سجاد نے دیکھے. اللہ اکبر. یہ بازار شام ہے. آذان سن رہے ہیں آپ. ایک مسجد ہے جامع ہاشمی خاتون بے پردہ کا. اللہ اکبر. اتنی بے پردگی، اتنی غربت ہے کہ یہاں پہ لوگ بھیک مانگتے ہیں. پولیس آفیسر بھیک مانگتے ہیں، فوجی بھیک مانگتے ہیں. یہاں پہ ہر دوسرا بندہ بی بی سیدہ زینب کے روضے کے سامنے بھیک مانگتے. اہل بیت کو انہوں نے ستایا، اور یہ شام والے اتنی مصیبت میں ہیں کہ جو کوئی آئے ادھر دیکھے کہ ان کی حالت کیا ہے، کنڈیشن کیا ہے. جو کام کرتے ہیں پاکستانی، ان کو تقریباً 4 سے 5 ہزار بھی مشکل سے ملتے ہیں. اتنی غربت. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ پاک بی بی زینب کے روضے کو اور اس کے اطراف کو آباد رکھے. جہاں حسین کی بیٹی بی بی سکینہ ہیں، اللہ پاک اس روضے کے اور اس کے اطراف کی حفاظت فرمائے تاکہ زائرین آ سکیں، جا سکیں. گر گئے نیچے. بازار شام آپ کو دکھائی جا رہی ہیں، اور دل کو تھام کے رکھیں کہ یہی وہ بازار ہے جہاں پر آل رسول کو رسیوں میں گرفتار کر کے دربار یزید میں لایا گیا. ہائے ہائے زینب، ہائے ہائے شام، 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 ہائے ہائے زینب، ہائے ہائے شام. اللہ اکبر. یہاں سے تھوڑا آگے نہر ہاشمی ہے، اس سے تھوڑا آگے یہاں پہ جو ہے باب شرقی ہے، باب تومہ ہے، جہاں پر کئی 17 سے 16 اذانیں دی گئیں اور شہزادیوں کو ٹھہرایا گیا، اذیت دی گئی. اور بی بی سکینہ پوچھتی رہی مولا سجاد سے کہ بھیا ہمیں کیوں روکا گیا؟ تو بتایا گیا کہ شام کو سجایا گیا ہے تاکہ آل رسول کی ان شہزادیوں کو تنگ کیا جائے، تاکہ ان کو اذیت دی جائے. یزید خوش ہے حسین کے سر کاٹنے پر. اللہ کی لعنت ہو یہ تیرے ارادوں پر اور تجھے چہنے والوں پر. اور ایسی نسل جو مسجد میں بیٹھ کے شراب پیے مسلمانوں سے
اور اس کے باپ کو اپنا خلیفہ مانتے ہیں. شرم آنی چاہیے. چلیے میں آپ سب کے لیے دعا کو انشاءاللہ ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا. لبیک یا حسین، کل بھی حسین زندہ باد، آج بھی اور کل بھی رہے گا. لبیک یا حسین.